इमरान लैला के साथ सर सुल्तान के ऑफिस की साइड में बने हुए खसूसी गेस्ट रूम में मौजूद था। सर सुल्तान अभी मीटिंग से फारिग नहीं हुए थे। क्या आप पाकेशिया सीक्रेट सर्विस के चीफ हैं? अचानक खामोश बैठी हुई लैला ने कहा तो इमरान बेइख्तियार हंस पड़ा। मैं आपको औरत नजर आ रहा हूँ, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। तो लैला बेइख्तियार उछल पड़ी। क्या क्या मतलब, क्या चीफ औरत है? लैला की आंखें हैरत की शिद्दत से कानों तक फैल गई थीं। आवाज के लिहाज से तो मर्द लगता है, लेकिन इस कदर सख्त पर्दे में रहता है कि कम से कम मर्द इस कदर सख्त पर्दे में नहीं रह सकता। इसलिए मेरा ज़ाती ख्याल है कि वो औरत है। अलबत्ता उसने अपने गले में शायद मर्दाना गदूद लगवा रखी हैं कि आवाज़ मर्द की लगती है, इमरान ने कहा। तो लैला बेइख्तियार हंस पड़ी। क्या वो कभी किसी के सामने नहीं आते? ये कैसे हो सकता है? लैला ने कहा। अगर आते तो कम से कम मर्द और औरत का झगड़ा तो तय हो जाता, इमरान ने जवाब दिया। और फिर इससे पहले कि मजीद कोई बात होती, दरवाज़ा खुला और सर सुल्तान अंदर दाखिल हुए। तो इमरान बेइख्तियार उठ खड़ा हुआ। लैला भी उठ खड़ी हुई। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इमरान ने सीने पर हाथ रखकर सर झुकाए हुए इंतहाई खुशो खजो से सलाम करते हुए कहा। वालेकुम सलाम, तशरीफ़ रखें, मेरा नाम सुल्तान है, सर सुल्तान ने खुश्क लहजे में कहा और ख़ुद भी वो एक कुर्सी पर बैठ गए। ये मिस्री खातून हैं और इनका नाम लैला है। इनका ताल्लुक मिस्र की सीक्रेट एजेंसी से है और इन्हें मेरे पास कर्नल फरीदी ने भेजा है। इमरान ने सर सुल्तान के खुश्क लहजे को समझते हुए इस बार संजीदा लहजे में कहा। जाहिर है सर सुल्तान जिस ओहदे पर थे उसमें वो किसी अजनबी के सामने तो फ्री नहीं हो सकते थे। मैं इनकी क्या खिदमत कर सकता हूँ? सर सुल्तान का लहजा उसी तरह खुश्क था। इनका इसरार है कि आप एक कदीम मिस्री जेवर की चोरी में मुलव्वस हैं, इमरान ने कहा। तो सर सुल्तान बेइख्तियार उछल पड़े। उनके चेहरे पर इंतहाई गुस्से के तासुरात उभर आए। ये कैसा मजाक है? सर सुल्तान ने इंतहाई गुस्सीले लहजे में कहा। मैंने इन्हें बहुत समझाया कि सर सुल्तान ऐसे नहीं हो सकते, लेकिन इनका इसरार जारी है, इसलिए मजबूरन मैं इन्हें आपके पास ले आया हूँ। अब आप जाने। और ये, इमरान ने कहा। सॉरी सर, इमरान साहब दुरुस्त बात नहीं कर रहे। मैंने यहाँ हुकूमत मिस्र ने हरगिज़ आप पर चोरी का इल्ज़ाम नहीं लगाया और ना ही हम ऐसा सोच सकते हैं। हमें सिर्फ इतनी हतमी इतला मिली है कि ये जेवर आपके पास देखा गया है। हुकूमत मिस्र ने सरकारी तौर पर आपसे बात की तो आपने इनकार कर दिया था, जबकि ये इतला हतमी है। और चूँकि मिस्र और पाकेशिया के दरमियान इंतहाई गहरे दोस्ताना ताल्लुकात हैं, इसलिए हम सरकारी सतह पर मज़ीद कुछ नहीं कर सकते थे, जबकि हमने इस जेवर का भी सुराग लगाना है। इसलिए मेरे चीफ ने कर्नल फरीदी से मशवरा लिया और कर्नल फरीदी ने मुझे इमरान साहब के पास भेज दिया और इमरान साहब मुझे आपके पास ले आए हैं। लैला ने फ़ौरन बात को संभालते हुए इंतहाई मोतबाना और माजरत खाना लहजे में कहा। आपने तो कहा था कि जेवर चोरी हो गया है और इसे सर सुल्तान के पास देखा गया है। इससे तो यही मतलब निकलता है कि सर सुल्तान ने चोरी किया है, इमरान ने मुंह बनाते हुए कहा। तुम खामोश रहो, सर सुल्तान ने इमरान को बुरी तरह झिड़कते हुए कहा और इमरान इस तरह सहम कर कुर्सी पर सुकड़ गया जैसे अभी सर सुल्तान उसे गोली मारने वाले हों। उसने होंठ इस अंदाज में भेंच लिए थे जैसे उसने अब मुंह ना खोलने का हतमी फैसला कर लिया हो। मुझे याद आ गया है कि मुझसे सरकारी तौर पर यह बात पूछी गई थी, लेकिन ये हकीकत है कि मुझे किसी कदीम मिस्री जेवर के बारे में कोई इल्म नहीं है, सर सुल्तान ने लैला से मुखातिब होकर कहा। यस सर, ठीक है सर, लैला ने इमरान की तरफ ऐसी नज़रों से देखते हुए कहा जैसे कह रही हो कि मैं तो पहले ही कह रही थी कि सर सुल्तान कैसे मान सकते हैं। अगर जान की अमान पाऊं तो कुछ अर्ज करूं, इमरान ने डरे डरे से लहजे में कहा। बकवास ना करना, कहो क्या कहना है, सर सुल्तान ने उसी तरह गुस्सीले लहजे में कहा। मिस लैला, आप जेवर की तस्वीर सर सुल्तान को दिखाएं। बढ़ापे में याददाश्त कमज़ोर हो जाती है, इसलिए हो सकता है कि तस्वीर देखकर इन्हें याद आ जाए, इमरान ने कहा। तुम्हारा मतलब है कि मैं जानबूझकर झूठ बोल रहा हूँ?
سر سلطان نے ایک بار پھر انتہائی غصیلے لہجے میں کہا، آپ تصویر تو دیکھ لیں۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا تو سر سلطان نے بے اختیار ہونٹ کھینچ لیے۔ ان کے چہرے پر غصے کے ساتھ ساتھ بے بسی کے تاثرات ابھر آئے تھے۔ وہ شاید عمران پر مزید غصہ نکالنا چاہتے تھے، لیکن انہیں معلوم تھا کہ اگر عمران بگڑ گیا تو پھر معاملہ ان کی شدید بے عزتی کے علاوہ اور کسی بات پر ختم نہ ہوگا۔ دکھائیں تصویر، سر سلطان نے بدستور غصیلے لہجے میں کہا تو لیلا نے پرس میں سے لفافہ لے کر ایک جھٹکے سے اس میں سے تصویر نکالی اور پھر اس تصویر کو دیکھتے ہی وہ بے اختیار چونک پڑے۔ ان کے چہرے پر یکلخت حیرت کے تاثرات ابھر آئے تھے اور عمران نے اس انداز میں لیلا کی طرف دیکھا جیسے کہہ رہا ہو کہ دیکھا، تصویر دیکھتے ہی سر سلطان کی یادداشت کام کرنے لگ گئی ہے۔ یہ زیور تو واقعی میرے پاس لایا گیا تھا، لیکن یہ مصری زیور تو نہیں ہے، یہ تو پاک ایشیا کے قدیم کھنڈرات سے دستیاب ہوا ہے، اور اسے دستیاب بھی پاک ایشیا کے ایک معروف ماہر آثار قدیمہ نے کیا ہے۔ حکومت پاک ایشیا اس زیور کو بین الاقوامی سطح پر نیلام کرانا چاہتی تھی کہ اس کی نیلامی سے ملنے والی کثیر رقم سے آثار قدیمہ پر مزید کام کیا جا سکے۔ اس کے لیے انہیں معروف ماہر آثار قدیمہ ڈاکٹر اسد درانی کے ویلیو سرٹیفکیٹ کی ضرورت تھی، لیکن ڈاکٹر اسد درانی شدید بیمار تھے، اس لیے انہوں نے سرکاری طور پر معذرت کر لی تھی، لیکن چونکہ میرے قریبی دوست ہیں اس لیے مجھے درخواست کی گئی تھی کہ میں انہیں اس بات پر رضامند کر لوں، اور میں نے انہیں جب فون کیا تو انہوں نے رضامندی ظاہر کر دی، اور بس مجھے تو اتنا ہی معلوم ہے۔ سر سلطان نے مسلسل بولتے ہوئے کہا، کیا یہ زیور آپ کو سرکاری طور پر بھیجا گیا تھا؟ عمران نے حیرت بھرے لہجے میں کہا، زیور تو وہ ماہر لے آیا تھا جس نے اسے دریافت کیا تھا، البتہ وزارت ثقافت کے سیکریٹری نے مجھے فون کر کے درخواست کی تھی۔ سر سلطان نے کہا، اس ماہر کا کیا نام تھا؟ عمران نے پوچھا۔ لیلا اب خاموش بیٹھی ہوئی تھی۔ ٹھہرو، مجھے یاد کرنے دو، کچھ عرصہ پہلے کی بات ہے، سر سلطان نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے آنکھیں بند کر لی۔ پھر چند لمحوں بعد ہی وہ چونک پڑے۔ ہاں مجھے یاد آ گیا، ڈاکٹر امتیاز فاضلانی نام تھا ان کا، بڑے معروف ماہر آثار قدیمہ ہیں، پہلے بھی میں نے ان کا نام سنا ہوا تھا۔ سر سلطان نے جواب دیتے ہوئے کہا، کتنا عرصہ پہلے کی بات ہے؟ عمران نے انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا، 2 یا 2.5 ماہ پہلے کا۔ کیوں؟ سر سلطان نے حیرت بھرے لہجے میں کہا، ڈاکٹر امتیاز فاضلانی کو فوت ہوئے 2 سال گزر چکے ہیں۔ عمران نے کہا تو سر سلطان بے اختیار اچھل پڑے۔ 2 سال نہیں، یہ تو 2 ماہ پہلے کی بات ہے، اور سیکریٹری علی احمد صاحب نے مجھے خود ان کا نام بتایا تھا، اور پھر انہوں نے بھی اپنا تعارف کرایا تھا۔ سر سلطان نے حیرت بھرے لہجے میں جواب دیا، آپ کا مطلب ہے کہ کوئی سرکاری لیٹر جاری نہیں ہوا تھا، صرف سیکریٹری صاحب نے درخواست کی تھی؟ عمران نے کہا، سرکاری لیٹر کی کیا ضرورت تھی؟ میں نے صرف ڈاکٹر اسد درانی کو رضامند کرنا تھا، بہرحال یہ کام سرکاری ہی تھا۔ سر سلطان نے جواب دیتے ہوئے کہا، کیا آپ سیکریٹری وزارت ثقافت علی احمد صاحب سے بات کریں گے کہ کیا واقعی انہوں نے آپ سے بات کی تھی؟ عمران کا لہجہ سنجیدہ تھا۔ کیا مطلب؟ کیا میں جھوٹ بول رہا ہوں؟ سر سلطان ایک بار پھر بگڑ گئے تھے۔ میرا یہ مطلب نہیں تھا، بلکہ جو صورتحال میں سمجھا ہوں اس سے یہ نظر آتا ہے کہ ان کی جگہ کسی اور نے سیکریٹری بن کر آپ کو کال کی۔ جن لوگوں نے اسے چرایا تھا وہ اس کا ویلیو سرٹیفکیٹ ڈاکٹر اسد درانی سے بنوانا چاہتے تھے۔ ہو سکتا ہے کہ ان کے گاہک نے اس پر اصرار کیا ہو اور ڈاکٹر اسد درانی نے انکار کر دیا ہو، تو انہوں نے یہ ڈرامہ کھیلا۔ انہیں کسی طرح یہ معلوم بھی ہوگا کہ ڈاکٹر اسد درانی آپ کو انکار نہ کریں گے۔ عمران نے کہا تو سر سلطان نے سائٹ پر پڑے ہوئے فون کا ریسیور اٹھایا اور 2 نمبر پریس کر دیے۔ سیکریٹری وزارت ثقافت علی احمد صاحب سے بات کراؤ، سر سلطان نے تحکمانہ لہجے میں کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ تھوڑی دیر بعد گھنٹی بج اٹھی۔ لاؤڈر کا بٹن بھی براہ مہربانی پریس کر دے، عمران نے کہا تو سر سلطان نے اس بات میں سر ہلایا اور پھر ریسیور اٹھا کر انہوں نے لاؤڈر کا بٹن بھی پریس کر دیا۔ یس، سر سلطان نے کہا، بات کریں جناب۔ دوسری طرف سے پی اے کی مخصوص آواز سنائی دی۔ ہیلو، سر سلطان نے کہا۔ ہیلو، میں علی احمد بول رہا ہوں سر سلطان صاحب۔
دوسری طرف سے ایک مردانہ آواز سنائی دی۔ علی احمد صاحب، ایک اہم مسئلہ سامنے آیا ہے کہ مصر سے کوئی قدیم زیور چوری ہوا ہے جو نایاب ہونے کے ساتھ ساتھ انتہائی قیمتی بھی ہے، اور مصر کی ایک اہم شخصیت اس وقت میرے آفس میں موجود ہے۔ انہوں نے مجھے اس زیور کی تصویر دکھائی ہے تو مجھے یاد آ گیا ہے کہ 2-2.5 ماہ قبل آپ نے مجھے فون کر کے کہا تھا کہ یہ زیور پاک ایشیا کی قدیم کھنڈرات سے برآمد ہوا ہے اور حکومت پاک ایشیا اسے بین الاقوامی سطح پر نیلام کرانا چاہتی ہے، جس کے لیے ماہر آثار قدیمہ ڈاکٹر اسد درانی کی طرف سے جاری کردہ ویلیو سرٹیفکیٹ چاہیے، لیکن ڈاکٹر اسد درانی بیمار ہیں، اس لیے انہوں نے معذرت کر لی ہے، اور آپ نے کہا تھا کہ چونکہ میرے قریبی تعلقات ان سے ہیں اس لیے میں ان سے بات کروں، اور آپ نے کہا تھا کہ معروف ماہر آثار قدیمہ ڈاکٹر امتیاز فاضلانی وہ زیور لے کر میرے پاس پہنچ رہے ہیں تاکہ بات کرنے کے بعد میں انہیں ذاتی رکا بھی دے دوں۔ اس کے بعد ڈاکٹر امتیاز فاضلانی میرے پاس آئے، انہوں نے مجھے وہ زیور بھی دکھایا۔ میں نے ڈاکٹر اسد درانی صاحب سے فون پر بات کی تو وہ رضامند ہو گئے، اور میں نے رکا لکھ کر ڈاکٹر امتیاز کو دیا اور وہ چلے گئے، جبکہ مصری حکومت کا کلیم ہے کہ زیور مصری ہے اور اسے چرایا گیا ہے۔ سر سلطان نے پوری وضاحت کرتے ہوئے کہا، سر سلطان صاحب، میں نے آپ کو اس سلسلے میں کوئی فون نہیں کیا اور نہ مجھے ایسے کسی زیور کا علم ہے، اور ویسے بھی ڈاکٹر امتیاز فاضلانی کو تو فوت ہوئے 2-2.5 سال ہو چکے ہیں۔ مجھے تو آپ کی بات سن کر بے حد حیرت ہو رہی ہے کہ آپ ایسا کیوں کہہ رہے ہیں۔ دوسری طرف سے انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا گیا، اوہ، اس کا مطلب ہے کہ ان لوگوں نے ڈرامہ کھیل کر مجھے استعمال کیا ہے۔ اوکے، شکریہ، سر سلطان نے کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ ان کے چہرے پر الجھن کے ساتھ ساتھ تعصب کے تاثرات نمایاں تھے۔ آئی ایم سوری مس لیلا، جو کچھ میں نے بتایا ہے ویسے ہی ہوا ہے، اور اب یہ بات طے ہے کہ مجھے استعمال کیا گیا ہے۔ آئی ایم سوری، اگر آپ کہیں تو میں سرکاری طور پر معذرت کر سکتا ہوں، سر سلطان نے انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا۔ اس کی ضرورت نہیں ہے، مصری حکومت کو جو اطلاع ملی تھی کہ زیور آپ کے پاس دیکھا گیا ہے وہ کنفرم ہو چکی ہے، لیکن ساتھ ہی یہ بات بھی معلوم ہو گئی ہے کہ جن لوگوں نے اسے چرایا ہے وہ اسے یہاں پاک ایشیا لے آئے ہیں، اس لیے اب مس لیلا یہاں سے ان کا سراغ لگا سکتی ہیں۔ کیوں مس لیلا، میں درست کہہ رہا ہوں نا؟ عمران نے کہا۔ ہاں، بہرحال اب یہ بات تو واضح ہو گئی ہے کہ یہ زیور یہاں لایا گیا اور ڈاکٹر اسد درانی سے اس کا ویلیو سرٹیفکیٹ بنوایا گیا ہے۔ ٹھیک ہے، میں اپنے چیف کو رپورٹ دے دوں گی، اب اجازت دیں، لیلا نے الجھے ہوئے لہجے میں کہا۔ سنو عمران، چونکہ اس سلسلے میں میری ذات کو استعمال کیا گیا ہے اس لیے میں ذاتی طور پر چاہتا ہوں کہ تم مس لیلا کی مدد کرو اور ان چوروں کا سراغ لگاؤ تاکہ یہ زیور ان سے برآمد ہو سکے۔ اس طرح کم از کم میرا ضمیر مطمئن ہو جائے گا، سر سلطان نے عمران سے مخاطب ہو کر کہا۔ لیکن وہ میرا مطلب ہے کہ وہ چیک جو چیف مجھے دیتا ہے وہ تو نہیں ملے گا، اور آپ جانتے ہیں کہ میں اس قدر۔ عمران نے فوراً کہا، بس مزید بکواس کی ضرورت نہیں ہے، چونکہ میں تم سے ذاتی طور پر کہہ رہا ہوں اس لیے تمہاری فیس میں اپنی جیب سے دوں گا۔ سر سلطان نے اس کی بات کو درمیان میں ہی کاٹتے ہوئے کہا۔ لیلا انتہائی حیرت بھرے انداز میں ان دونوں کی باتیں سن رہی تھی۔ اوہ، اس کا مطلب ہے کہ آپ کے اکاؤنٹ میں خاصی رقم جمع ہو چکی ہے، ویری گڈ، عمران نے بڑے مسرت بھرے لہجے میں کہا۔ بکواس نہیں، جو کچھ بھی ہے تمہیں بہرحال مل جائے گا، سر سلطان نے اسے مزید بات کرنے سے روکتے ہوئے کہا۔ سر، اس کی ضرورت نہیں ہے، اگر عمران صاحب تعاون کریں تو مصری حکومت انہیں ان کی مطلوبہ فیس دے سکتی ہے۔ چیف نے مجھے کہا تھا کہ میں انہیں آفر کر سکتی ہوں، لیلا نے کہا۔ نہیں، یہ میری خواہش پر کام کرے گا، سر سلطان نے خشک لہجے میں کہا۔ پہلے آپ کو بتانا ہوگا کہ معاملات کہاں تک حل ہو سکتے ہیں، عمران نے کہا تو سر سلطان بے اختیار چونک پڑے۔ کیا مطلب؟ سر سلطان نے چونک کر حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ وہ مشہور مثال ہے کہ جتنا گڑ اتنا میٹھا، اس لیے آپ بتائیں کہ آپ کے اکاؤنٹ میں کتنی رقم ہے تاکہ اتنا ہی کام کروں، عمران نے کہا تو سر سلطان ایک جھٹکے سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ تم جا سکتے ہو مس لیلا، مجھے افسوس ہے کہ میری ذات مصری زیور کی چوری میں استعمال ہوئی ہے، میں مصری حکومت سے ذاتی طور پر اس سلسلے میں معذرت طلب کر لوں گا۔
सर सुल्तान ने कहा और तेजी से दरवाजे की तरफ मुड़ने लगे। 1 मिनट जनाब, सिर्फ 1 मिनट, इमरान ने उठकर खड़े होते हुए कहा। तो सर सुल्तान दरवाजे के करीब रुक कर मुड़े। अब क्या है? सर सुल्तान ने इंतहाई गुस्सीले लहजे में कहा। शायद उन्हें गुस्सा इस बात पर था कि इमरान ने उनका एहतराम करने की बजाय उनके अकाउंट की बात करके लैला के सामने उन्हें बेइज्जत करने की कोशिश की है। अगर आप चीफ ऑफ पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस से बात कर लें कि वो मुझे इसका हुक्म दे दें तो ना सिर्फ आपका बल्कि मेरा भी फायदा हो जाएगा, इमरान ने कहा। तो सर सुल्तान बेख्तियार चौंक पड़े। उनकी आंखों में हैरत के तासुरात उभर आए थे। जाहिर है वो समझ गए थे कि इमरान इस पर काम करना चाहता है, लेकिन वो ज़ाती तौर पर नहीं बल्कि सीक्रेट सर्विस के जरिए ये काम करना चाहता है। और इस बात पर उन्हें हैरत हो रही थी कि ये केस तो किसी सूरत भी सीक्रेट सर्विस का नहीं हो सकता, फिर इमरान ने ये बात क्यों की है? नहीं चीफ साहब, कभी इस पर रजामंद नहीं हो सकते क्योंकि बहरहाल ये काम सरकारी नहीं है, सर सुल्तान ने कहा। मेरा ख्याल है कि इस पूरी दुनिया में वो सिर्फ आपकी बात ही मानते हैं, इसलिए आप कहकर तो देखें, इमरान ने कहा। नहीं सॉरी, मैं खिलाफे उसूल बात नहीं कर सकता, इसलिए तो मैंने तुमसे ज़ाती तौर पर कहा था। सर सुल्तान फिर अड़ गए। मगर आपका अकाउंट मुझे मालूम है कि वो भी मेरी तरह मुफलिसो कलाश ही होगा क्योंकि आप अपनी तनख्वाह तक खैराती इदारों को दे देते हैं, इमरान ने बड़े मसमसे से लहजे में कहा। तो साथ खड़ी हुई लैला बेख्तियार चौंक पड़ी। सर अगर आप इजाज़त दें तो मैं अपने चीफ से बात करूं, वो सरकारी तौर पर चीफ ऑफ पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस से दरख्वास्त करें, लैला ने कहा। नहीं, मुझे मालूम है कि सीक्रेट सर्विस के दायरा कार में ये काम नहीं आता। ठीक है, मैं खुद बात कर लूँगा, सर सुल्तान ने कहा और तेज़ी से मुड़कर बाहर चले गए। आइए मिस लैला, इमरान ने कहा और दरवाजे की तरफ बढ़ गया, उस दरवाजे की तरफ जहां से ऑफिस से गुजरे बगैर बाहर राहदारी में पहुंचा जा सकता था। आप कहाँ ठहरी हुई हैं? इमरान ने कार में बैठते हुए लैला से पूछा। होटल शेरेटन में, लैला ने जवाब देते हुए कहा और इमरान ने इस बात में सर हिला दिया और फिर कार आगे बढ़ा दी। लेकिन थोड़ी देर बाद जब कार एक पुरानी रिहायशी कॉलोनी में दाखिल हुई तो साइड सीट पर बैठी हुई लैला बेख्तियार चौंक पड़ी। ये आप कहाँ जा रहे हैं? लैला ने हैरत भरे लहजे में कहा। डॉक्टर असद दुरानी से मिलने, ताकि अब ये बात क्लियर हो सके कि जिस जेवर का सर्टिफिकेट उन्होंने बनाया है वो मिस्री था या पाकिस्तानी, इमरान ने कहा। क्या मतलब, आप ये बात क्यों कर रहे हैं जबकि अब तो सर सुल्तान ने भी पहचान लिया है कि ये मिस्री जेवर था, लैला ने हैरान होकर कहा। सर सुल्तान माहिर आसार कदीमा नहीं है मिस लैला, और तस्वीर से तो वैसे भी असल बात का इल्म नहीं हो सकता, इमरान ने कहा और लैला ने कोई जवाब देने की बजाय होंठ खींच लिए। थोड़ी देर बाद इमरान ने कार एक कदीम अंदाज की लेकिन काफ़ी बड़ी कोठी के फाटक के सामने रोकी और फिर दरवाज़ा खोलकर वो नीचे उतरा और आगे बढ़कर उसने सतून पर मौजूद कॉल बेल का बटन प्रेस कर दिया। सतून पर डॉक्टर असद दुरानी की नेम प्लेट मौजूद थी। इमरान चूँकि ज़ाती तौर पर असद दुरानी से वाकिफ़ था और कई बार उनसे मुलाकात भी कर चुका था, इसलिए उसे यकीन था कि वो उससे मिलने पर रजामंद हो जाएंगे। चंद लम्हों बाद फाटक की छोटी खिड़की खुली और एक उधेड़ उम्र आदमी बाहर आ गया। मेरा नाम अली इमरान है, मैंने डॉक्टर साहब से मिलना है, इमरान ने उस आदमी से कहा। वो तो बीमार हैं जनाब, वैसे मुझे याद आ रहा है कि आप पहले भी आते रहे हैं, उस आदमी ने जो यकीनन मुलाजिम था जवाब देते हुए कहा। मुझे मालूम है, तुम मेरा नाम उन तक पहुंचा दो, फिर जो जवाब वो दें वो मुझे बता दो, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा और मुलाजम ने इस बार कोई जवाब देने की बजाय सर हिलाया और वापस चला गया। इमरान वापस कार में आकर बैठ गया। उसे मालूम था कि डॉक्टर असद दुरानी ज़रूर मुलाकात करेंगे, इसलिए वो कार में बैठ गया था ताकि बड़ा फाटक खुलते ही वो कार अंदर ले जाए, और फिर वही हुआ। थोड़ी देर बाद बड़ा फाटक खुल गया और जाहिर है ये इस बात का इशारा था कि डॉक्टर साहब ने मुलाकात पर रजामंदी जाहिर कर दी है। इमरान कार अंदर ले गया। पोर्च में एक पुराने मॉडल की कार मौजूद थी। इमरान ने अपनी कार उसके पीछे रोकी और फिर वो दरवाज़ा खोलकर नीचे उतर आया। लैला भी नीचे उतर आई थी।
वो मुलाजम फाटक बंद करके वापस आया था। तशरीफ ले आएं, डॉक्टर साहब ने अपने कमरे में मुलाकात करनी है, वो चल फिर नहीं सकते, मुलाजिम ने कहा और इमरान ने इस बात में सर हिला दिया। थोड़ी देर बाद वो एक कमरे में दाखिल हुए तो डॉक्टर असद दुरानी, जो काफ़ी बूढ़े थे, एक कुर्सी पर बैठे हुए थे। उनकी टांगों पर कंबल था और सर पर उन्होंने गर्म टोपी पहनी हुई थी। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब आपकी तबीयत कैसी है? मुझे अफसोस है कि आपको मैंने इस हालत में तकलीफ दी है, इमरान ने आगे बढ़कर मुस्कुराते हुए कहा। वालेकुम सलाम, मैं बीमार हूँ, लेकिन जाहिर है तुम्हारा नाम सुनने के बाद मैं मुलाकात से इनकार ना कर सकता था। बैठो, डॉक्टर असद दुरानी ने मुस्कुराते हुए कहा। ये मिस लैला हैं, इनका ताल्लुक मिस्र से है, इमरान ने लैला का तारुफ कराते हुए कहा। तो लैला ने भी मौदबाना अंदाज में सलाम किया। मैं माजरत ख्वाह हूँ मिस लैला कि खड़े होकर तुम्हारा इस्तकबाल नहीं कर सकता, डॉक्टर असद दुरानी ने कहा। आपकी मेहरबानी है जनाब कि आपने इस हालत में भी मुलाकात का वक्त दे दिया है, लैला ने कहा। इस शैतान को शायद तुम नहीं जानती, ये आ जाए तो लाश को भी मुलाकात का वक्त देना पड़ता है। मैं तो बहरहाल अभी जिंदा हूँ, डॉक्टर असद दुरानी ने कहा। तो लैला बेख्तियार हंस पड़ी। शैतान से कौन वाकिफ नहीं हो सकता डॉक्टर साहब, इसलिए आप बेफिक्र रहें, मिस लैला भी शैतान से बखूबी वाकिफ होंगी, इमरान ने कहा। तो इस बार डॉक्टर असद दुरानी बेख्तियार कहका मार कर हंस पड़े। उसी लम्हे मुलाजिम ट्रे उठाए अंदर दाखिल हुआ। ट्रे में मशरूब की 2 बोतलें मौजूद थीं। उसने एक एक बोतल इमरान और मिस लैला के सामने मेज़ पर रखी और वापस चला गया। मैं आपका ज़्यादा वक्त नहीं लेना चाहता क्योंकि आपको आराम की शदीद ज़रूरत है, इमरान ने कहा और इसके साथ ही उसने मिस लैला की आमद और जेवर के बारे में सर सुल्तान से मिलने तक की पूरी तफसील बता दी। हाँ, मुझे याद है, उन दिनों मैं बहुत बीमार था, इसलिए मैंने वैल्यू सर्टिफिकेट बनाने से इनकार कर दिया था क्योंकि इसके लिए खासा काम करना पड़ता है, लेकिन सर सुल्तान ने ज़ाती दरख्वास्त की और इसे हुकूमत पाकिस्तान के मफाद में बताया तो मुझे मजबूरन काम करना पड़ा, डॉक्टर असद दुरानी ने जवाब दिया। क्या आप बता सकते हैं कि वो जेवर जिस पर आपने काम किया था मिस्री था या एशियाई? मेरा मतलब है तिफूर था या नामोरा, इमरान ने कहा। तो डॉक्टर असद दुरानी बेख्तियार चौंक पड़े। ये बात तुमने क्यों पूछी है? वो मिस्री था, तिफूर, डॉक्टर असद दुरानी ने कहा। तो फिर आपने ये बात सर सुल्तान से नहीं कही कि ये मिस्री है और मिस्री जेवर से हुकूमत पाकिस्तान का क्या ताल्लुक? इमरान ने हैरत भरे लहजे में कहा। इसकी क्या ज़रूरत थी? जब उसे सर सुल्तान ने भेजा था तो जाहिर है मैं मज़ीद क्या कह सकता था। वैसे भी मैं बीमार था, इसलिए मैं किसी मज़ीद उलझन में ना पड़ना चाहता था। वैसे मुझे ज़ाती तौर पर हैरत तो हुई थी, लेकिन मैं खामोश रहा, डॉक्टर असद दुरानी ने कहा। क्या आपको याद है कि कौन आदमी उसे लेकर आपके पास आया था? इमरान ने पूछा। कोई सरकारी आदमी था, उसने अपना नाम तैयब बताया था, मैंने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, बहरहाल था वो मुकामी आदमी, डॉक्टर असद दुरानी ने कहा। मिस लैला, आप वो तस्वीर डॉक्टर साहब को दिखाएं ताकि ये बात कन्फर्म हो जाए कि जिस जेवर पर उन्होंने काम किया था वो यही है, इमरान ने कहा। तो लैला ने इस बात में सर हिलाते हुए पर्स से लिफाफा निकालकर उसमें से तस्वीर निकाली और उठकर डॉक्टर असद दुरानी के हाथ में दे दी। हाँ, यही जेवर था, कतई यही, डॉक्टर असद दुरानी ने गौर से तस्वीर को देखने के बाद कहा और तस्वीर वापस लैला के हाथ में दे दी। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसका वैल्यू सर्टिफिकेट आपसे क्यों बनवाया गया था, जबकि यूरोप और एक्रीमिया में भी ऐसे लोग मौजूद हैं जो वैल्यू सर्टिफिकेट जारी करते हैं और उनके वैल्यू सर्टिफिकेट को बैनुल-अक़वामी सतह पर भी तस्लीम किया जाता है, इमरान ने कहा। मैं क्या कह सकता हूँ, अलबत्ता ये हो सकता है कि जिन लोगों ने ये काम किया है वो इसे किसी ऐसे आदमी को फ़रोख्त करना चाहते हों जिसका एतमाद मुझ पर हो और इसलिए उसने इसरार किया हो कि मेरा वैल्यू सर्टिफिकेट बनवाया जाए, डॉक्टर असद दुरानी ने कहा। ऐसे आदमी यकीनन आपके नोटिस में होंगे जो इस कदर कीमती नवादर और वो भी चोरी शुदा खरीदते होंगे, इमरान ने कहा।
ان کی تعداد سینکڑوں میں ہو سکتی ہے اور پوری دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں، میں کس کا نام لوں؟ ڈاکٹر اسد درانی نے جواب دیتے ہوئے کہا، اس سلسلے میں بعد میں آپ کو کوئی فون کال بھی آئی تھی؟ عمران نے کہا تو ڈاکٹر اسد درانی بے اختیار چونک پڑے۔ اوہ اوہ، ہاں ہاں، مجھے یاد آ گیا، نواب سرفروز دین، ان کی کال آئی تھی۔ وہ کنفرم کرنا چاہتے تھے کہ میں نے واقعی اس نوادر کا ویلیو سرٹیفکیٹ بنایا ہے یا نہیں، لیکن میں انہیں ذاتی طور پر نہیں جانتا تھا، اس لیے میں نے صرف اتنا کہہ کر بات ختم کر دی تھی کہ میں نے واقعی اس زیور کا ویلیو سرٹیفکیٹ بنایا ہے۔ ہاں، اب مجھے یاد آ گیا ہے، ڈاکٹر اسد درانی نے کہا۔ اوکے، بے حد شکریہ، آپ کو زحمت دی گئی ہے، جس کے لیے ہم معذرت خواہ ہیں۔ عمران نے اٹھتے ہوئے کہا، کوئی بات نہیں، میں پھر بھی اس سلسلے میں جو مدد کر سکتا ہوں کروں گا، ڈاکٹر اسد درانی نے کہا، اور پھر عمران اور لیلا ان سے اجازت لے کر باہر آ گئے۔ کیا آپ نواب فیروز دین کو جانتے ہیں؟ لیلا نے کوٹھی سے باہر آتے ہی پوچھا۔ ہاں، اور اب ہم وہیں جا رہے ہیں، عمران نے کار میں بیٹھتے ہوئے جواب دیا۔ آپ نے سر سلطان کو تو انکار کر دیا تھا، لیکن اب آپ واقعی مجھ سے تعاون کر رہے ہیں، لیلا نے کہا تو عمران بے اختیار ہنس پڑا۔ آپ میری مہمان ہیں، اس لیے مہمان کی امداد کرنا تو میرا فرض ہے، اور دوسری بات یہ کہ آپ خوبصورت بھی ہیں، اس لیے میرا فرض دگنا ہو چکا ہے، عمران نے کہا تو لیلا بے اختیار ہنس پڑی۔ اس تعریف کا شکریہ، لیلا نے مسرت بھرے لہجے میں کہا۔ ویسے آپ کا تعلق چونکہ مستقل اس ایجنسی سے ہے جو چوری شدہ نوادرات کو تلاش کرتی ہے، کیا آپ کی ایجنسی نے اس سلسلے میں کام نہیں کیا؟ عمران نے کہا، کیا ہے، اور یہ اندازہ ہے کہ یہ کام ریڈ فلیگ کا ہے، لیکن اس کا کوئی حتمی کلیو نہیں ملا تھا، صرف اندازہ ہے، لیلا نے کہا تو عمران بے اختیار چونک پڑا۔ ریڈ فلیگ؟ اوہ، تو یہ بات ہے، عمران نے کہا، کیا آپ ریڈ فلیگ کے بارے میں جانتے ہیں؟ لیلا نے حیرت بھرے لہجے میں کہا، میں نے صرف نام سنا ہوا ہے، لیکن یہ لوگ نوادرات کی چوری اور سمگلنگ کا دھندا کرتے ہیں اور خاصی اونچی سطح کی تنظیم ہے، عمران نے جواب دیا، اور لیلا نے اس بات میں سر ہلا دیا۔